बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान के बारे में। ये शख्स कौन है, कहाँ से आया है, तुर्की का सदर कैसे बना और तमाम आलम इस्लाम का ये लीडर किस तरह से बना और इतना मकबूल कैसे हो गया। और दूसरा ये कि जो कफ़ार हैं वो इसकी जान के दुश्मन क्यों हैं। आपको बताता चलूँ कि ये 26 फरवरी 1954 को इस्तांबुल के एक शहर कासम पाशा में पैदा हुए। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो शुरू करते हैं। रजब तैयब एर्दोगान 26 फरवरी को 1954 को इस्तांबुल के एक शहर कासम पाशा में पैदा हुए और इब्तदाई तालीम वहीं पर हासिल की। जिस स्कूल में इन्होंने तालीम हासिल की वो एक मजहबी नौयत का स्कूल था, यानी उस स्कूल के अंदर जो 25% तालीम है वो कुरान मजीद और अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक देते थे। और इस स्कूल का नाम इमाम हातफ था। आपको ये बताता चलूँ कि बचपन से ही इनका जो है वो मजहबी तरफ बहुत ज़्यादा रुझान था। इसके बाद अंकारा स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स और कमर्शियल साइंसेस इसमें इन्होंने दाखिला लिया और ये इसका पुराना नाम है। अब इसका नया नाम जो है वो मारमरा यूनिवर्सिटी है। आपको ये बता दूं कि इस यूनिवर्सिटी के अंदर रजब तैयब एर्दोगान ने बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन की आला तालीम हासिल की और इसके बाद उन्होंने सियासत का बाकायदा आगाज़ कर दिया। रजब तैयब एर्दोगान की सिचुएशन कुछ अच्छी नहीं थी। आपको बताऊं कि यह गरीब घराने से तल्लुक़ रखते थे। इनके जो वालिद थे वो तुर्किश पोर्टल गार्ड के कैप्टन के तौर पर काम करते थे और रजब तैयब एर्दोगान को हफ्ते में 2.5 लीरा देते थे, यानी 2.5 लीरा एक हफ्ते के अंदर। और इस वक्त जो लीरा है उसकी जो तादाद है 1.5 लीरा $1 के मुताबिक बनता है। और उस वक्त जो लीरा था बहुत सारे लीरे होते थे और $1 बनता था और इनको हफ्ते में सिर्फ 2.5 लीरा इनके वालिद दिया करते थे। रजब तैयब एर्दोगान ये जो 2.5 लीरा अपने वालिद से लेते थे, इनसे पोस्टल कार्ड्स खरीद लेते थे। पोस्टल कार्ड्स और उनको खरीद कर बेचते थे। आजकल तो डिजिटल दौर हो गया है, हर कोई मोबाइल के ऊपर टैक्स कर देता है, लेकिन उस वक्त पोस्ट कार्ड जो हैं वो बहुत ही बड़ी तादाद में इस्तेमाल किए जाते थे और ये उनको बेचा करते थे। और दूसरा ये काम करते थे कि जिन इलाकों में जहाँ ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता था, रश होता था गर्मी के अंदर, ये वहाँ पर लीमू पानी बेचा करते थे। रजब तैयब एर्दोगान कासम पाशा शहर के लोकल फुटबॉल क्लब में फुटबॉल भी खेला करते थे और ये एक बहुत ही अच्छे खिलाड़ी थे। ये सेमी प्रोफेशनल फुटबॉलर थे और किसी अच्छे क्लब में जो है वो शामिल होना चाहते थे, लेकिन इनके वालिद ने इनको इजाज़त ना दी क्योंकि इनके वालिद समझते थे कि ये इसके अंदर कोई इतना ख़ास फ़ायदा नहीं है और इसका कोई फ़ायदा नहीं, इसलिए इनके वालिद ने इनको इजाज़त ना दी। सूफ़ीज़म से इनको बहुत ज़्यादा लगाव है। नक्शबंदिया फ़िरके के बहुत ज़्यादा ये करीब हैं। इस फ़िरके की ये तालीमात के ऊपर अमल करते थे। आप ये भी देखें कि जो सल्तनत उस्मानिया है उसके ऊपर भी एक सूफ़ीज़म की छाप थी। जैसे आजकल जो अर्तुगरुल ड्रामा चल रहा है उसके अंदर भी इब्नुल अरबी का जो किरदार है वो भी एक सूफ़ीज़म के ऊपर बनाया गया है। 1976 में सियासत में इन्होंने कदम रखा और 18 साल के बाद बहुत ही ज़बरदस्त मुकर्रर बन गए। बहुत ही अच्छी तकरीर करने लगे ये 18 साल के बाद। फिर इनको मौका मिला कि इस्तांबुल के मेयर बन गए। इस्तांबुल की उस वक्त ये हालत थी कि लॉ एंड ऑर्डर की बिल्कुल भी सिचुएशन अच्छी नहीं थी, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा थी। इस्तांबुल का शहर गटर उबले हुए थे, सफाई का कोई इंतज़ाम नहीं था, यानी हर किस्म की जो है वो गड़बड़ इस्तांबुल में पाई जाती थी। लेकिन सिर्फ 4 साल के अंदर उन लोगों को एक ऐसा शख्स मिला तैयब एर्दोगान की शक्ल में कि 4 साल के अंदर इस्तांबुल का नक्शा ही बदल गया और 1998 में दुनिया का बेहतरीन शहर इस्तांबुल शामिल होने लगा और यूरोप के स्टैंडर्ड के ऊपर एक शहर आकर खड़ा हो गया। यूरोपियन यूनियन में शामिल होने का तुर्कों का बहुत पुराना ख्वाब था और वो अपने माजी और इक़्तिदार को भूल चुके थे। 3 मुख्तलिफ पार्टीज़ के अंदर रजब तैयब एर्दोगान, पॉलिटिकल जो पार्टीज़ हैं उन 3 मुख्तलिफ पार्टीज़ के अंदर रजब तैयब एर्दोगान रहे। लेकिन फिर उन्होंने एक अपनी पार्टी बनाने का फ़ैसला किया और जिसका नाम जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी रखा। ये रजब तैयब एर्दोगान आपको बताऊं एक दफ़ा गिरफ़्तार भी हो चुके हैं। इन्होंने एक नज़म पढ़ी थी, उसको कंट्रोवर्शियल करार दिया गया और ये तो बस एक बहाना था, लेकिन असल में इनको रोकने की कोशिश की गई थी क्योंकि
ان کی دیکھتے دیکھتے بہت سارے جو ترکی کے لوگ تھے وہ اسلام کی طرف پھر سے آنا شروع ہو گئے تھے، اور ترکی جو ایک سیکولر ترکی تھا، رجب طیب اردگان اس کے لیے ایک بہت ہی بڑا خطرہ تھے۔ دوسری طرف ان کی جو بیگم ہے انہوں نے اسکارف پہن رکھا ہوتا تھا ہر وقت، اور جو ان کے جو ماننے والے تھے، جو ان کو لیڈر مانتے تھے، وہ جب ان کی بیگم کو دیکھتے تھے کہ انہوں نے اسکارف پہن رکھا ہے، اسلامی قوانین کے مطابق عمل کر رہی ہیں، تو اور بھی جو خواتین ہیں وہ بھی ان کو دیکھتے دیکھتے اسی طرح سے خود بھی کرنے لگی، اور جو سیکولر ترکی تھا اس کے لیے ایک بہت ہی بڑا خطرہ تھا رجب طیب اردگان۔ اس وقت رجب طیب اردگان نے اپنی الگ پارٹی بنانے کا فیصلہ کیا جس کا نام جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی رکھا۔ اس کو جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کا نام دیا اس لیے کیونکہ کوئی ان کے اوپر یہ انگلی نہ اٹھا سکے کہ تم مذہبی جماعت بنا رہے ہو، حالانکہ ان کے اندر ایک بہت ہی بڑا مذہبی لیڈر چھپا ہوا تھا، اور یہ سلطنت عثمانیہ کے بہت ہی زیادہ ماننے والے ہیں۔ 2002 میں یہ ترکی کا الیکشن ہوا اور اس میں یہ وزیر اعظم بن گئے۔ صرف ایک سال کے اندر جب انہوں نے پارٹی اپنی بنائی، اس پارٹی بنانے کے بعد صرف ایک سال کے اندر یہ ترکی کے وزیر اعظم بن، اور 2014 تک یہ ترکی کے وزیر اعظم رہے، پھر ترکی کے صدر بنے 2014 کے بعد، اور 2018 میں پھر سے ترکی کے صدر بن گئے۔ یعنی 2002 سے 2021 اب جا رہا ہے، رجب طیب اردگان وہاں پر حکمرانی کر رہے ہیں ترکی کے اندر۔ 2013 میں لوگ ان کے خلاف نکلے، جو ہنی لبرلز ہیں جو پاکستان میں بھی پائے جاتے ہیں، وہ ان کے خلاف نکلے، لیکن طیب اردگان نے بہت ہی سختی کے ساتھ ان کو کچل دیا، اور پھر 2016 میں فوجی بغاوت کروائی گئی طیب اردگان کے خلاف۔ اس میں امریکہ ملوث تھا، اور رجب طیب اردگان کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ جو فوجی بغاوت ہوئی اس کے اندر امریکہ ملوث تھا، لیکن جو فوجی بغاوت ہوئی اس کو ترکی کی عوام نے کچل دیا۔ ترکی کی عوام ٹینکوں کے آگے لیٹ گئے، اور انہوں نے جو فوجی بغاوت کرنے والے تھے ان کو خود گرفتار کیا ترکی کی عوام نے، اور گرفتار کرنے کے بعد ان کو اداروں کے حوالے کیا۔ رجب طیب اردگان نے ان جو بغاوت کرنے والے عناصر تھے ان کو سختی کے ساتھ، بہت ہی زیادہ سختی کے ساتھ کچل ڈالا، اور پھر تب سے لے کر اب تک کسی میں اتنی جرأت نہیں ہوئی کہ رجب طیب اردگان کے خلاف کچھ کر سکیں۔ رجب طیب اردگان بہت زیادہ فیمس ہو رہے ہیں مسلم ورلڈ میں، اور عربوں کو ان سے بہت زیادہ پریشانی ہے۔ وہ کیونکہ عربوں کو یہ لگتا ہے کہ جو مسلم دنیا کی حکمرانی ہے، جو مسلمانوں کو لیڈ کرنا ہے، وہ عربوں کا کام ہے، حالانکہ طیب اردگان اس وقت بہت ہی تیزی کے ساتھ مسلم دنیا میں اپنے آپ کو منوا رہے ہیں، اور وہ بہت ہی بڑے لیڈر کے طور پر سامنے آ رہے ہیں، جس سے عربوں کو بہت زیادہ پریشانی ہے۔ حال ہی میں رجب طیب اردگان نے آیا صوفیہ مسجد جو استنبول میں ہے اس کو پہلے میوزیم بنا دیا گیا تھا، سلطان محمد فاتح نے اس مسجد کو خریدا تھا۔ اب حال ہی میں رجب طیب اردگان نے اس مسجد کو جو میوزیم تھا اس کو بدل کر پھر سے مسجد بنا دیا ہے، اور طیب اردگان کی مقبولیت میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ اور اسی طرح سے طیب اردگان کشمیر کا مسئلہ ہو بڑھ چڑھ کر بات کرتے ہیں، فلسطین کا مسئلہ ہو بڑھ چڑھ کر بات کرتے ہیں، نہ صرف بڑھ چڑھ کر بات کرتے ہیں بلکہ فلسطینیوں کی مدد کے لیے عملی اقدامات بھی کرتے ہیں۔ اسی طرح حال ہی میں جو برما کے اندر ہوا اس میں بھی طیب اردگان اور ان کی بیگم نے بہت زیادہ اہم کردار ادا کیا۔ مسلمانوں کو دنیا میں جہاں کہیں بھی کوئی بھی مسئلہ ہو، طیب اردگان سب سے پہلے آواز طیب اردگان کی ہوتی ہے۔ حال ہی میں آپ فرانس کا معاملہ دیکھ لیں، جب فرانس کے اندر گستاخانہ حقوق کا معاملہ پیش آیا تو طیب اردگان کی جانب سے اتنا سخت رد عمل دیا گیا کہ میکرون جو فرانس کا صدر ہے وہ بھی غصے میں پاگل ہو گیا، اور طیب اردگان ترکی اور فرانس کے درمیان ایک سرد جنگ کا ماحول پیدا ہو گیا، اور یہ دونوں ایک دوسرے کے خلاف بیانات مسلسل دیتے جا رہے ہیں۔ اور یہ بھی وقت آیا کہ رجب طیب اردگان اور میکرون جب آمنے سامنے ہوئے تو میکرون نے رجب طیب اردگان کی جانب ہاتھ بڑھایا، لیکن رجب طیب اردگان نے میکرون کو ہاتھ تھامنے سے انکار کر دیا اور اس کو سلام نہیں دیا، جس کی وجہ سے رجب طیب اردگان کی امت مسلمہ میں بہت ہی زیادہ پذیرائی ہوئی، اور ان کو ایک جرأت مند لیڈر کے طور پر مسلمان اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ اور رجب طیب اردگان نے اپنے آپ کو اس سارے معاملے کے اندر منوایا بھی ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔